अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र, अल्लाह मियाँ का इम्तिहान और इम्तिहान के बाद इनामात की बारिश। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल कदर पैगम्बरों में से थे। आपके पास बेशुमार औलाद, जायदाद, मालो मता, नौकर चाकर, ग़ुलाम और अल्लाह का दिया बहुत कुछ था, और आप अल्लाह की नेमतों का बहुत शुक्र किया करते थे। एक रवायत के मुताबिक शैतान ने अल्लाह से कहा, अगर अय्यूब अलैहिस्सलाम को इतनी नेमतें ना दी होती तो वो कभी भी आपकी इतनी इबादत ना करता। अब मशीयत इलाही से आजमाइश का सिलसिला शुरू हुआ। बागात जल गए, मवेशी मर गए, औलाद मकान के हादसे में हलाक हो गई, और आप शदीद किस्म के बदनी अमराज के ने आ घेरा। हज़रत अय्यूब सब्र व शुक्र का मुजस्समा बन गए। सूरत 7 आयत नंबर 14 में 41 में इरशाद है, ए मेरे महबूब, यानी प्यारे नबी को मुखातिब है कि ए मेरे महबूब, सब्र की। आपको कहा था इसबिर अला मा यक़ूलूना, कि कुफ़ार जो तुम्हें तंग कर रहे हैं ना, इन पर सब्र करो। और वस्कुर अब्दिना अय्यूब, और मेरे अय्यूब का जिक्र करो। इसनादा रब्बहू अन्नी मस्सनी यश्शैतानु बिनुस्बिन व अज़ाब। हमारे बंदे अय्यूब का याद करो कि जब हज़रत अय्यूब ने कहा, पुकारा अल्लाह को कि अल्लाह, मुझे सख्त दुख और तकलीफ़ दे रखी है, और शैतान मुझे रब का नाशुक्रा बनाना चाहता है। मुझे तकलीफ़ का नहीं, मुझे ये तकलीफ़ है कि शैतान मुझे वसवसे डालता है और कि मैं आपका नाशुक्रा ना बन जाऊँ। सूरतुल अंबिया की आयत 83 में, व अय्यूब इज़नादा रब्बहू अन्नी मस्सनी यद्दुर्रु व अंता अरहमर राहिमीन। यही है वो इल्म व हिकमत की नेमत जो अल्लाह ताला ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को अता की। हर नबी ने इन्ना अखलसनहुम बिखालिसतिन ज़िक्रद्दार, उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मकसद आखिरत की ज़िंदगी को बनाया हुआ था कि दुनिया की ज़िंदगी तो आर्ज़ है, अल्लाह हमें आखिरत की ज़िंदगी और वहाँ की नेमतें अता फरमा। कहा ये वो हिकमत थी जो हमने अय्यूब को भी अता की हुई थी। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जब अपने रब को पुकारा कि यकीनन मुझे तकलीफ़ पहुँची है और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला। दुआ का अंदाज़ इस कदर लतीफ़ है, अगर आप अल्लाह को ये भी कहते कि अल्लाहुम्मा अशफ़ई आफ़नी, कि अल्लाह मुझे आफ़ियत बख्श दे, मुझे शिफा दे दे, तो ये भी जायज़ था। लेकिन शान अबूदियत देखिए, यानी अदब का तकाज़ा था कि तकलीफ़ की शिकायत नहीं की, कहा अरहमर राहिमीन, कि अल्लाह तू तो अरहमुर राहिमीन कहता है। अल्लाह कहता है मुझे ये इतने प्यारे लफ्ज़ लगे कि इतने दुख में भी ये कहता है कि तू अरहमर राहिमीन है, ने शिकायत नहीं की। परवरदिगार की तरफ से पैगाम आया, इन्ना वजदना साबिरन नेमल अब्द इन्नहु अव्वाब, हमने इसे सब्र करने वाला पाया, कितना ही अच्छा बंदा था और हमारी तरफ रुजू करने वाला था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अबरार, नेमुल अब्द, अव्वाब, इन तीन अल्फाज से हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की इज़्ज़त अफ़ज़ाई फरमाई। सैकड़ों ऊँट थे, हज़ारों बकरियाँ थीं, जब मर गई तमाम खेत बाग़ात बर्बाद हो गए तो ग़र्ज़ आपके पास कुछ भी ना रहा। आपको जब इन चीज़ों की हलाक और बर्बाद होने की खबर दी जाती थी तो आप हमदे इलाही करते और सजदाए शुक्र बजा लाते। मेरा क्या था और क्या है, जिसका था उसने ले लिया। मैं ए अल्लाह, मैं हर हाल में तेरी रज़ा पर राज़ी हूँ। तन्हा आया था, तन्हा चला जाऊँगा। इसके बाद आप बीमार हो गए, आपके जिस्म मुबारक पर बड़े बड़े आबले पड़ गए। इस हाल में सब लोगों ने आपका साथ छोड़ दिया, फ़कत आपकी एक बीवी जिसका नाम रहमत बिनते इफ़राहीम, जैसे इब्राहिम लिखते हैं ऐसे बिनते इफ़राहीम, जो हज़रत यूसुफ़ की पोती थी। याद रखो नाम, रहमत बिनते इफ़राहीम हज़रत यूसुफ़ की पोती थी। शहर के लोगों ने आपको शहर से निकाल दिया था।
ان حالات میں صرف آپ کی بیوی آپ نے آپ کا ساتھ نہ چھوڑا اور حضرت ایوب علیہ السلام کی خدمت کو اپنا مشن بنا لیا۔ ان کو حوصلہ دیتی، گھریلو اخراجات چلانے کے لیے روزانہ شہر جاتی اور لوگوں کے گھروں میں کام کاج کرتی اور اپنے شوہر کی اور اپنی ضروریات کو پورا کرتی ہیں۔ سال ہا سال یہی حال رہا۔ ایک لفظ حرف شکایت نہ بیوی کے زبان سے نکلا نہ شوہر کے زبان سے نکلا۔ جب آپ اللہ کی آزمائش میں پورے اترے اور امتحان میں کامیاب ہو گئے تو آپ کی دعا قبول ہو گئی، تو ارحم الراحمین نے حکم فرمایا، ارکض برجلک، اے ایوب اپنا پاؤں زمین پر مارو، ھذا مغتسل، یہ ایک چشمہ ہے، باردم و شراب، ٹھنڈا اور پینے کی پانی۔ آپ نے زمین پر حکم الہی ہوا، اس پانی سے غسل کرو، چنانچہ آپ نے غسل کیا، آپ کے بدن کی تمام بیماریاں دور ہو گئیں۔ پھر آپ کچھ قدم چلے، پھر زمین پر قدم مارنے کا حکم ہوا، ایک دوسرا چشمہ نمودار ہوا، اس سے آپ نے بہت ٹھنڈا اور شیریں پانی تھا، آپ نے وہ پانی پیا تو آپ کا باطن نور و نور ہو گیا اور آپ کو اعلیٰ درجے کی صحت اور نورانیت حاصل ہو گئی۔ وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ، اور ہم نے ان کو اہل و عیال عطا کیے اور ان کے ساتھ ان جیسے اور بھی تھی، یعنی جو اصل اولاد تھی وہ بھی واپس کر دی اور پھر نئی اولاد بھی عطا کی ان جیسی۔ رحمتم منا، یہ ہماری طرف سے رحمت تھی، وذکر و ذکر اول الالبار، اور عقل مندوں کے لیے اس میں نصیحت۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی تمام اولاد کو زندہ فرما دیا، آپ کی بیوی کو جوانی بخشی اور ان کو کثیر اولاد عطا فرمائی، بلکہ جس قدر مال و دولت اور خزانہ تھا اس سے کہیں زیادہ مل گیا۔ پھر وَخُذْ بِیَدِکَ ضِغْثًا، اے ایوب تم اپنے ہاتھ میں 100 تنکوں کی ایک جھاڑو لو، فَاضْرِب بِہِ، اور اس سے مارو، وَلَا تَحْنِثْ، اور اپنی قسم نہ توڑو، إِنَّ وَجَدْنَا صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ وَإِنَّهُ أَوَّابٌ۔ اس بیماری کی حالت میں آپ نے اپنی بیوی کو پکارا تو وہ بہت دیر کر کے آئی، تو آپ نے قسم کھائی تھی کہ میں اس کو 100 درے ماروں گا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت جو تھی وہ نزول کی کہ اپنے ہاتھ میں ایک جھاڑو پکڑ لو اور اپنی قسم پوری کر کے اپنی زوجہ کو، اپنی قسم نہ توڑو اور قسم کو پورا کرو۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ابرار، نعم العبد اور اواب، حضرت ایوب علیہ السلام کی عزت فرمائی۔ یہ الفاظ قرآن پاک میں لکھے اور قیامت تک ہر مومن تلاوت کے دوران مدرجہ بالا آیات، الفاظ ادب الہی کے ملنے پر اللہ کی صدر کو یاد کرے گا کہ اتنی مشکلات اور تکلیف کے بعد اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتوں سے نوازا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم یا رب العالمین۔